हरिया तोता पहली बार इस गांव में आया था। मिट्टू को रास्ता नहीं पता था, तो वो एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। तभी वहाँ गोरी आ जाती है। गोरी कहती है, तुम कौन हो? मैंने तुम्हें पहले कभी यहाँ नहीं देखा। तुम इस गांव के नहीं लगते हो। हरिया कहता है, हाँ, मैं यहाँ का नहीं हूँ। मैं रास्ता भूल गया हूँ। मुझे रहने के लिए जगह चाहिए। क्या तुम मुझे कोई जगह बता सकती हो? गौरी सोचती है, ये सही मौका है। इस तोते के पास तो इसका बैग भी है। ज़रूर इस बैग में पैसे होंगे। मुझे मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। गौरी कहती है, अरे तोते भैया, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें बिल्कुल सही इंसान मिला है। तुम मेरे घर पर रुक सकते हो। चलो मेरे घर पर चलो। हरिया कहता है, फिर ठीक है, मैं तुम्हारे घर पर ही चलता हूँ। हरिया और गोरी गोरी के घर पहुँच जाते हैं। गोरी कहती है, तुम आराम कर लो हरिया, काफ़ी थक गए होगे। हरिया कहता है, हाँ, मैं बहुत थक गया हूँ, यहीं सो जाता हूँ। फिर हरिया सो जाता है। फिर गोरी उसका बैग छुपा देती है। फिर जब हरिया उठता है तो गोरी से कहता है, अरे गोरी, मेरा बैग यहाँ रखा था, कहाँ गया? गोरी कहती है, अरे ये क्या कह रहे हो हरिया भैया, कौन सा बैग? यहाँ तो कोई बैग नहीं था। मुझे लगता है तुम बैग वहीं छोड़ आए हो। हरिया भागा भागा वहाँ पहुँच जाता है और उसे वहाँ बैग नहीं मिलता। तभी वहाँ गोल्डी चिड़िया आ जाती है। गोल्डी कहती है, मैंने आपको पहले यहाँ नहीं देखा, आप कौन हो? हरिया उसको सारी बात बताता है। गोल्डी फिर उससे कहती है, मुझे आपको देखकर बहुत दुख हो रहा है, आप मेरे घर चलो। हरिया को गोल्डी सच्ची लगती है, तो वो उसके साथ उसके घर आ जाता है। फिर हरिया कहता है, मुझे लगता है उस कौवे ने ही मेरा बैग चुराया है, लेकिन मुझे कुछ परेशानी नहीं है। गोल्डी कहती है, ये आप क्या कह रहे हैं? आपका बैग चुर गया है और आप कह रहे हैं कि कोई परेशानी नहीं है। फिर हरिया बताता है, मेरे बैग में मैंने सिर्फ खाना सफ़र के लिए रखा था। अब तक तो वो खाना भी ख़राब हो गया होगा। फिर दोनों हंसने लगते हैं। गोल्डी चिड़िया गोरी के घर में किराए पर रहती थी। उसका एक बेटा नीलू भी था। उसके पति का देहांत हो चुका था। नीलू गोल्डी से कहता है, माँ, इस बार तो हमारी ज़्यादा कमाई भी नहीं हुई है। हम किराया कैसे देंगे? गोल्डी कहती है, परेशान मत हो बेटा, ऊपर वाला सब देखता है, वो हमारी ज़रूर मदद करेगा। तभी गोरी आ जाती है और कहती है, तुम दोनों माँ बेटे यहाँ बैठे हो। मैं तुम दोनों को कब से ढूंढ रही थी। कभी तुम खुद मेरे पास भी आ जाया करो और किराया दे दिया करो। गोल्डी कहती है, मैं तो आपके पास आ जाती, पर अभी जैक के मरने के बाद मेरे पास पैसे नहीं हो पाए हैं, तो मैं देने नहीं आ पाई। गोरी कहती है, पैसे नहीं हो पाए से क्या मतलब है? मुझे मेरा किराया चाहिए, वरना मैं तुम्हें इस घर से निकाल दूंगी। गोल्डी कहती है, बस इस बार माफ़ कर दो। जैसे ही मेरे पास पैसे हो जाएंगे, मैं तुम्हें किराया दे दूंगी। गोरी कहती है, तुम तो बहुत गरीब हो चुकी हो। तुम्हारे पास तो खाने के भी पैसे नहीं हैं। मेरा किराया कैसे दोगी? चलो अब मेरे घर से निकलो। फिर गोरी उन लोगों को निकाल लेती है। बेचारी चिड़िया अपने बेटे को लेकर जंगल की ओर चली जाती है। फिर वो एक सेब के बाग में पहुंचते हैं। गोल्डी कहती है, बेटा, पता नहीं ये सेब का बाग किसका है। यहाँ तो इसका मालिक भी नहीं दिखाई दे रहा। हमें कहीं और जाना पड़ेगा। तभी आवाज़ आती है, रुको गोल्डी, ये बाग तुम्हारा ही है। ये तुम्हारे अच्छे कर्मों का फल है, जो तुम दूसरों की मदद कर कर कमाती रही।
اب یہ تمہارا ہے، تمہارے لیے یہ گھر بھی ہے۔ تبھی وہاں جادوئی سیب کا گھر آ جاتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، شکریہ اوپر والے، میں تو اس لائق نہیں تھی، تو مجھے یہ سب دے، تیری بڑی مہربانی ہے ہم پر۔ پھر گولڈی اپنے بیٹے کے ساتھ وہاں رہنے لگتی ہے۔ گولڈی اپنے پتی جیک کے ساتھ رہتی تھی۔ جیک بہت ہی آلسی اور بیکار پتی تھا۔ گولڈی سارا دن بیگن کے کھیت میں کام کرتی اور جیک گھر پر ہی پڑا رہتا۔ گولڈی کہتی ہے، سنو جیک، تم میرے ساتھ کھیت پر چلا کرو، میرے اکیلے سے کھیت میں کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جیک کہتا ہے، ارے تو ہی جا، میں نہیں جا رہا، تو بہت آلسی ہے، ایک کھیت نہیں سنبھالا جا رہا تجھ سے، اب جلدی سے مجھے کھانا دو۔ گولڈی کہتی ہے، میں ابھی تھک کر آ رہی ہوں، بس آج تم اپنے آپ سے کھانا نکال لو۔ جیک کہتا ہے، تم بہت بیکار ہو گئی ہو اور کوئی کام کی بھی نہیں ہو، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، چلو اب میرے گھر سے جلدی نکلو۔ پھر جیک گولڈی کو اپنے گھر سے بھگا دیتا ہے۔ گولڈی بیچاری گھر سے بے گھر ہو چکی تھی، اس کے پاس کھیت کے علاوہ کوئی اور جگہ جانے کے لیے نہیں ملی، تو وہ کھیت پر آ کر رونے لگی۔ تبھی گولڈی کو آواز سنائی دیتی ہے، کیوں رو رہی ہو گولڈی، کیا ہوا؟ گولڈی ڈر جاتی ہے اور کہتی ہے، کون ہو آپ اور کہاں سے آواز آ رہی ہے؟ آواز آتی ہے، میں بیگن کا پیڑ ہوں، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ چونکہ تم ہمیشہ میری دیکھ بھال کرتی ہو تو آج میں تمہاری مدد کروں گا۔ گولڈی کہتی ہے، میرے پتی نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اب میرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے۔ آواز آتی ہے، کوئی نہیں چڑیا، میں تمہیں ابھی ایک بیگن کا گھر دیتا ہوں۔ پھر ایک جادوئی بیگن کا گھر وہاں آ جاتا ہے۔ گولڈی اس گھر میں رہنے لگتی ہے۔ پھر ایک دن جیک گولڈی کو ڈھونڈتا ہوا اس کے گھر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے، مجھے معاف کر دو گولڈی، میں نے بہت غلط کیا، جب سے تم گھر سے گئی ہو میں تو کنگال ہو گیا ہوں، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، مجھے معاف کر دو۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، اچھا ہے تم سدھر گئے ہو۔ پھر وہ دونوں وہاں رہنے لگتے ہیں۔ گولڈی چڑیا ایک پیڑ پر گھونسلہ بنائے ہوئے تھی، اس نے 2 انڈے بھی دیے ہوئے تھے، لیکن جس پیڑ پر گولڈی نے گھونسلہ بنایا تھا وہ پیڑ کافی کمزور تھا۔ گولڈی کہتی ہے، واہ میرے پیارے انڈے، جلدی ہی میرے انڈوں میں سے بچے نکل آئیں گے، میں اپنے بچوں کی خوب دیکھ بھال کروں گی اور ان کو اچھے سے رکھوں گی۔ پھر انڈوں میں سے بچے نکل آتے ہیں اور گولڈی ان کی خوب دیکھ بھال کرتی ہے۔ ایک دن گولڈی کا گھونسلہ جس پیڑ پر تھا وہ پیڑ ٹوٹ جاتا ہے اور ندی میں گر جاتا ہے۔ گولڈی کا گھونسلہ پانی میں بہنے لگتا ہے۔ گولڈی کے بچے چلاتے ہیں، ماں مجھے بچاؤ، میں پانی میں ڈوب جاؤں گا۔ گولڈی کہتی ہے، ہاں میں آ رہی ہوں بیٹا، گھونسلے پہ ہی رہنا۔ پھر گولڈی دونوں بچوں کو بچا کر ندی کے باہر نکال لیتی ہے۔ گولڈی کا بیٹا کہتا ہے، ممی اب ہم کیا کریں گے اور کہاں رہیں گے؟ گولڈی کہتی ہے، پریشان مت ہو بچوں، میں تو ہوں، کچھ نہ کچھ بندوبست تو کر ہی لوں گی۔ پھر گولڈی اپنے دونوں بچوں کو لے کر کالو کے گھر چلی جاتی ہے۔ کالو کہتا ہے، گولڈی تم یہاں کیوں آئی ہو اپنے دونوں بچوں کو لے کر؟ گولڈی کہتی ہے، کالو میرا گھونسلہ ٹوٹ گیا ہے، جس پیڑ پر میں نے گھونسلہ بنایا تھا وہ ندی میں گر گیا ہے، ہمیں اپنے گھر میں رہنے کے لیے تھوڑی جگہ دے دو۔ کالو کہتا ہے، یہاں سے بھاگ جاؤ تم لوگ، میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، میرے لیے خود یہ گھر چھوٹا ہے۔ یہ کہہ کر کالو ان دونوں کو باہر نکال دیتا ہے۔ گولڈی اپنے بچوں کو لے کر جنگل کی اور ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتی ہے۔
तभी वहाँ पर एक बड़ा सा अंडा गोल्डी को दिखाई देता है। गोल्डी कहती है, ये कैसा अंडा है, ये तो बहुत बड़ा अंडा है। तभी वो अंडा एक अंडे के घर में बदल जाता है और आवाज़ आती है, मैं जादुई अंडा हूँ, मुझे बच्चे बहुत पसंद है। तुम्हारे बच्चों को परेशान होता हुआ मैं नहीं देख सकता, इसीलिए तुम इस घर में अपने बच्चों के साथ रह सकती हो। फिर गोल्डी उसी घर में रहने लगती है। एक पेड़ के एक तरफ गोरी का और दूसरी तरफ गोल्डी का घोंसला था। गोरी और कालू बहुत ही बदमाश थे। उन्हें दूसरों को परेशान करने में बहुत मज़ा आता था। गोरी कहती है, सुनो कालू, बहुत दिन हो गए हमने कोई मौज मस्ती नहीं की है। आज मेरा मन मौज मस्ती करने का कर रहा है, किसी चिड़िया को परेशान करने का मन कर रहा है। कालू कहता है, हाँ, मेरा भी मन यही कर रहा है। सुना है हमारे इस पेड़ के दूसरी तरफ चिड़िया का घोंसला है, क्यों ना उस चिड़िया को परेशान किया जाए। गोरी कहती है, सही कह रहे हो कालू, आज तो हम उसका घोंसला ही तोड़ देंगे। दूसरी तरफ गोल्डी चिड़िया दाना लेने गई हुई थी। कालू गोरी वहाँ पहुँच जाते हैं। गोरी कहती है, वाह वाह, कितना सुंदर घोंसला बना रही है ये बेचारी चिड़िया, ये घोंसला तोड़ने का तो मज़ा ही कुछ और है। कालू कहता है, हाँ गोरी, आज तो मज़ा ही आ जाएगा, चिड़िया का मुंह तो देखने लायक होगा। अब जल्दी करो, कहीं वो चिड़िया ना आ जाए तो हमें घोंसला तोड़ते हुए देख लेगी। फिर दोनों घोंसला तोड़ देते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। जब गोल्डी वापस आती है तो टूटा हुआ घोंसला देखकर उदास हो जाती है और कहती है, अरे ये मेरा घोंसला किसने तोड़ दिया, अब मैं कहाँ रहूँगी। तभी पास में ही नारियल के पेड़ से आवाज़ आती है, गोल्डी, परेशान मत हो, मैंने सब देखा है। तुम्हारा घोंसला उन दुष्ट कौवों ने तोड़ा है, लेकिन तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हें अभी नया घर देता हूँ। ये कहकर नारियल का घर गोल्डी को एक नारियल का घर देता है। गोल्डी खुश हो जाती है और उसी में रहने लगती है। जब गोरी वहाँ आती है तो हैरान हो जाती है और कहती है, अरे ये घर कहाँ से आ गया, अभी तक तो नहीं था। तभी गोल्डी आ जाती है और कहती है, ये मेरा घर है, तुम यहाँ से भाग जाओ। तुम्हें क्या लगा तुम मेरा घर तोड़ोगी और मुझे पता नहीं चलेगा? मुझे पता है, मेरा घोंसला तुमने तोड़ा था। गोरी कहती है, हाँ, मैंने ही घोंसला तोड़ा था, अब मैं ये घर भी तोड़ दूँगी। तभी नारियल के घर से गोरी के ऊपर नारियल बरसने लगते हैं और गोरी वहाँ से भाग जाती है। फिर गोल्डी हमेशा उस घर में खुशी खुशी रहती है। एक बार गोल्डी नीलू के लिए जंगल से फल लाई थी। गोल्डी कहती है, नीलू, आज मैं तुम्हारे लिए पसंद के फल लाई हूँ, अब तुम इन्हें जल्दी से खा लो। नीलू कहता है, थैंक यू मम्मी, आप बहुत अच्छी हो। नीलू फल खाने लगता है। तभी नीलू को सांप दिखाई देता है। नीलू कहता है, सांप सांप, वहाँ सांप है। गोरी कहती है, जल्दी घर से बाहर निकलो नीलू। फिर वो दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। नीलू कहता है, ये सांप तो हमारे घर में घुस गया, अब हम कहाँ जाएंगे? गोल्डी कहती है, परेशान मत हो नीलू, हम कालू के घर पर चलते हैं। फिर दोनों कालू के घर पहुंच जाते हैं। गोल्डी कहती है, कालू, हमारे घर में सांप घुस गया है, हमें अपने घर में रुकने के लिए थोड़ा सी जगह दे दो। कालू कहता है, चलो मेरे घर से निकलो तुम लोग, कहीं वो सांप तुम्हारा पीछा करते करते मेरे घर में ना आ जाए। कालू उन दोनों लोग को भगा देता है। तब तक सांप गोल्डी के घर से निकलकर कालू के घर में घुस जाता है
गोल्डी और नीलू अपने घर आ जाते हैं। दूसरी ओर कालू के घर में सांप देखकर डर जाता है और घर से बाहर निकल आता है और कहता है, अब मैं कहाँ जाऊँगा, मेरे घर में तो सांप घुस गया है। लेकिन तेज धूप में उसे गोल्डी के घर के अलावा और कोई घर नहीं मिलता। कालू गोल्डी के घर पहुंच जाता है और कहता है, गोल्डी, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें अपने घर में नहीं घुसने दिया। अब मेरे घर में सांप घुस गया है, प्लीज़ मुझे अपने घर में थोड़ी जगह दे दो। नीलू कहता है, तुम मेरे घर से निकलो कालू, तुमने हमें घर में घुसने नहीं दिया था ना। गोल्डी कहती है, हम तुम्हारे जैसे नहीं हैं कालू, जो किसी को मदद देने से इनकार कर दें। तुम मेरे घर में रह सकते हो, पर हमेशा लोगों की मदद किया करो। गौरी अपने बेटे नीलू के साथ किराए के घर पर रहती थी। उसके पति का मरने के बाद उसको पैसों की बहुत दिक्कत होती थी। गौरी नीलू से कहती है, नीलू बेटा, तुम परेशान मत होना, हमारे पास पैसे ज़रूर ना हो, पर हमारी ऊपर वाले मदद ज़रूर करेगा। नीलू कहता है, हाँ माँ, पर अभी जो मकान मालिक कालू आने वाला है, उसका किराया हम कैसे देंगे। तभी वहाँ कालू आ जाता है। कालू कहता है, बहुत दिन से किराया नहीं लेने आ पा रहा था, आज टाइम मिला है। चल चिड़िया, अब मेरी किराया निकाल जल्दी से। गोल्डी कहती है, कालू भाई, मैं आपको किराया दे दूँगी, आप परेशान मत हो, जैसे ही मेरे पास पैसे हो जाएंगे मैं आपको दे दूँगी। कालू कहता है, ज़्यादा बातें मत बना, जल्दी से मेरा किराया निकाल, वरना मैं तुझे इस घर से अभी निकाल दूंगा। गोल्डी कहती है, बस कुछ दिन में ही मैं आपका किराया दे दूँगी, पर हमें घर से मत निकालें, मैं अपने छोटे से बच्चे को लेकर कहाँ जाऊँगी। कालू ने उसकी एक न सुनी और उसे घर से बाहर निकाल दिया। फिर नीलू गोल्डी को अपने साथ केले के बाग में ले गया। गोल्डी कहती है, ये मुझे कहाँ ले आए हो बेटा, ये किसका केले का बाग है। नीलू कहता है, माँ, मैं आपसे छुपकर रोज़ यहाँ आ जाता था और मैंने ये केले के पेड़ लगाए हैं और मैं इन्हें ही देखभाल करता हूँ। गोल्डी कहती है, बेटा, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, पर लगता है तुमने बहुत मेहनत की है इस जगह पर हमें यहाँ से निकलना चाहिए और रात में रुकने के लिए किसी घर को ढूंढना चाहिए। तभी वहाँ पर एक जादुई केले का घर आ जाता है। दोनों डर जाते हैं। तभी आवाज़ आती है, मैं जादुई केले का घर हूँ, मेरी देखभाल नीलू ने बहुत अच्छे से की है, इसीलिए मैं तुम्हें ये जादुई घर रहने के लिए देता हूँ। इस घर में तुम्हारी ज़रूरत की सारी चीज़ें हैं। गोल्डी कहती है, शुक्रिया जादुई केले के पेड़ और शुक्रिया नीलू, तुमने इस बाग की इतनी अच्छे से देखभाल की। गोल्डी चिड़िया अपने पति जैक के साथ रहती थी। उसका पति निकम्मा था और वो कोई काम नहीं करता था। वो सारा दिन दारू ही पीता रहता। गोल्डी कहती है, जैक, तुम इतना मत पिया करो, तुम बाहर जाकर थोड़ा काम कर लिया करो। जैक कहता है, तुम आजकल ज़्यादा ही बोल रही हो, तुम ज़्यादा मत बोला करो, समझी, अपने काम से काम रखा करो। गोल्डी कहती है, मैं आपके भले के लिए ही बोल रही हूँ, इतना मत पिया करो वरना बीमार पड़ जाओगे। जैक को गुस्सा आ जाता है और कहता है, तुम नहीं मानोगी, चल मेरे घर से जल्दी निकल। फिर जैक गोल्डी को घर से बाहर निकाल देता है। बेचारी गोल्डी एक गुलाब के बगीचे में आकर रोने लगती है। गोल्डी कहती है, अब मैं कहाँ रहूँगी, कहाँ जाऊँगी, मेरे तो कोई घर वाले भी नहीं हैं। गोल्डी रो ही रही होती है। तभी एक जादुई गुलाब का घर वहाँ आ जाता है। गोल्डी कहती है, ये गुलाब का घर अभी तक तो यहाँ नहीं था, ये कोई जादू वादू तो नहीं है ना। गुलाब का घर कहता है, तुमने सही पहचाना गोल्डी,
मैं गुलाब का जादुई घर हूँ। मैंने सुना तुम क्यों रो रही हो। अगर तुम बुरा ना मानो तो मेरे अंदर रह सकती हो। गोल्डी खुश हो जाती है और उस घर में रहने लगती है। वहीं जैक को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो गोल्डी के गुलाब के घर में आ जाता है। जैक कहता है, मुझे माफ़ कर दो गोल्डी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। तुम्हारे जाने के बाद मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ। मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। गोल्डी कहती है, मैंने तुम्हें पहले ही समझाया था पर तुम नहीं माने। पर मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ और आज के बाद तुम कभी नहीं पीना। जैक सुधर जाता है और दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं। नीलू एक शरारती बच्चा था। वो हमेशा गोल्डी को परेशान करता था। नीलू कहता है, माँ, आप मुझे चॉकलेट नहीं दिलाती हो, आप बहुत बुरी हो। गोल्डी कहती है, बेटा, ऐसे जिद नहीं करते, अच्छे बच्चे चॉकलेट नहीं खाते हैं, दांत खराब हो जाते हैं ना। नीलू कहता है, आप बहुत गंदी मम्मी हो, मुझे अब आपके साथ नहीं रहना। ये घर भी बहुत पुराना है, मैं इस पुराने घर में नहीं रहूँगा। गोल्डी कहती है, नहीं बेटा, ऐसे नहीं कहते, सबका घर अच्छा होता है, हमारा घर तो हमें धूप बारिश सबसे बचाता है। फिर एक दिन नीलू चुपके से घर से निकल जाता है और काफ़ी दूर निकल जाता है। फिर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। तभी वहाँ एक बुरा कालू कौवा आ जाता है। कालू कहता है, ए बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, अकेले क्यों बैठे हो। नीलू कहता है, कुछ नहीं, मेरे घर वाले बहुत बुरे हैं, मुझे चॉकलेट नहीं दिलाते, इसीलिए मैं घर से भाग आया हूँ। कालू खुश हो जाता है और सोचता है, आज तो मेरी पार्टी हो जाएगी, एक चिड़िया के बच्चे की बिरयानी बनाऊंगा। फिर कालू कहता है, बेटा, मेरे साथ चलो, मेरे घर में बहुत सारी चॉकलेट हैं, मैं तुम्हें बहुत सारी चॉकलेट दूंगा। नीलू कहता है, सच में, क्या आपके पास बहुत सारी चॉकलेट हैं? चलो जल्दी, मुझे चॉकलेट खानी है। फिर कालू नीलू को अपने घर ले जाता है। नीलू कहता है, मुझे तो चॉकलेट दिखाई नहीं दे रही, यहाँ पर कहाँ है चॉकलेट। कालू कहता है, अरे बेटा, मैं तो भूल ही गया, चॉकलेट तो ख़त्म हो गई है, मैं अभी जाके लेके आता हूँ, तब तक यहीं रुकना। कालू असल में मसाला लेने गया हुआ था क्योंकि उसके घर में मसाला ख़त्म हो गया था। नीलू को शक हो जाता है। नीलू कहता है, मुझे तो नहीं लग रहा है ये अंकल मुझे चॉकलेट खिलाने लाए हैं, कहीं ये मुझे खाने के लिए तो नहीं लाए हैं, मुझे यहाँ से निकलना होगा। फिर नीलू वहाँ से भाग जाता है और सीधा अपने घर पर रुकता है और गोल्डी से कहता है, मुझे माफ़ कर दो, मैं आपको बिना बताए निकल गया था, मैं अब आपसे चॉकलेट भी नहीं मांगूंगा और अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा। गोल्डी ने आज जल्दी खाना बना लिया था। गोल्डी कहती है, चलो, आज मैंने जल्दी खाना बना लिया है, बहुत दिनों से जंगल में लकड़ी लेने जाना था, घर के काम की वजह से मैं जा ही नहीं पा रही थी, आज मैं जल्दी चली जाती हूँ। ये कहकर गोल्डी चली जाती है। वहीं कालू छुपकर गोल्डी के जाने का इंतज़ार कर रहा था। कालू कहता है, ये गोरी के घर से तो अच्छी खुशबू आ रही है, ज़रूर गोल्डी ने खिचड़ी बनाई होगी, मुझे तो भूख भी ज़ोरों की लग रही है, आज तो गोल्डी का खाना ही चुराना पड़ेगा। ये कहकर कालू गोल्डी के घर आ जाता है और कहता है, वाह वाह, क्या खुशबू है, कितनी सोंधी खुशबू है, मैं तो आज पेट भरकर खिचड़ी खाऊंगा। ये कहकर कालू पूरी खिचड़ी खा जाता है और वहाँ से भाग जाता है। तभी गोल्डी वापस घर आती है तो कहती है, अरे, ये मेरी खिचड़ी कौन खा गया, अब मैं क्या खाऊंगी, मुझे तो आज भूखा ही रहना पड़ेगा, लेकिन मैं उस चोर को छोड़ूंगी नहीं जिसने भी मेरी ये खिचड़ी चुराई है।
پھر گولڈی خالی پیٹ ہی سو جاتی ہے۔ اگلے دن گوری پھر کھچڑی بناتی ہے اور اس میں زہر ڈال دیتی ہے اور کہتی ہے، اب سمجھ میں آئے گا اس چور کو جو میری کھچڑی چراتا ہے، اب وہ میری کیا کسی اور کی بھی کچھ بھی نہیں چرا پائے گا۔ یہ کہہ کر گولڈی گھر سے چلی جاتی ہے۔ پھر کالو اس کے گھر میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، واہ واہ، آج پھر کھچڑی بنی ہے، کتنی اچھی خوشبو ہے، آج پھر میں اس بے وقوف چڑیا کا سارا کھانا کھا جاؤں گا۔ یہ کہہ کر کالو کھچڑی کھا لیتا ہے۔ کالو کہتا ہے، ارے میرے پیٹ میں یہ کیا ہو رہا ہے، مجھے بہت درد ہو رہا ہے، کوئی مجھے بچاؤ۔ لیکن جب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، کالو کی زہر سے موت ہو جاتی ہے۔ گولڈی آج اپنے بیٹے نیلو کے لیے کافی سارے پھل لائی تھی۔ گولڈی نیلو سے کہتی ہے، بیٹا یہ پھل کھا لو، صرف تمہارے لیے لائی ہوں۔ نیلو کہتا ہے، پر مجھے تو پھل پسند نہیں ہے، میں یہ پھل نہیں کھاؤں گا۔ گولڈی کہتی ہے، بیٹا ضد مت کرو، پھل تمہارے لیے صحت مند ہے۔ نیلو کہتا ہے، پر ممی مجھے تو چاکلیٹ کھانی ہے، آپ میرے لیے چاکلیٹ لے کر آؤ۔ گولڈی کہتی ہے، نہیں بیٹا، چاکلیٹ آپ کی صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی ہے، اسی لیے میں تمہارے لیے چاکلیٹ نہیں لائی ہوں۔ نیلو غصہ ہو کر چلا جاتا ہے۔ نیلو ایک سیب کے پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتا ہے۔ سیب کا پیڑ کہتا ہے، نیلو بیٹا تم مجھے بھوکے لگ رہے ہو، لو میرے اوپر سے سیب توڑ کر کھا لو۔ نیلو کہتا ہے، نہیں مجھے تمہارے سیب پسند نہیں ہے۔ تبھی سیب کا پیڑ نیلو کو ایک سیب کا گھر دیتا ہے۔ نیلو کہتا ہے، نہیں مجھے تمہارے سیب کے گھر میں بھی نہیں رہنا۔ یہ کہہ کر نیلو آم کے پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتا ہے۔ تبھی آم کا پیڑ بھی سیب کے پیڑ کی طرح نیلو سے کہتا ہے، نیلو بیٹا تم مجھے بھوکے لگ رہے ہو، تم میرے اوپر سے آم توڑ کر کھا لو۔ نیلو کہتا ہے، نہیں مجھے آم پسند نہیں ہے، میں نہیں کھاؤں گا۔ آم کا پیڑ اسے آم کا گھر دیتا ہے، لیکن نیلو اس سے کہتا ہے، نہیں مجھے آم پسند نہیں ہے اور نہ آم کا گھر۔ یہ کہہ کر نیلو جنگل کی اور چلا جاتا ہے۔ تبھی اسے ایک چاکلیٹ راستے پر پڑی ہوئی ملتی ہے۔ نیلو کہتا ہے، ارے میں تمہیں ہی تو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے تو بہت تیز بھوک لگی ہے، مجھے پھل نہیں پسند اور مجھے تو صرف تم پسند ہو۔ یہ کہہ کر نیلو چاکلیٹ کھا لیتا ہے۔ تبھی اسے کے دانتوں میں تیز درد ہونے لگتا ہے۔ نیلو بھاگا بھاگا اپنی ماں کے پاس جاتا ہے۔ نیلو گولڈی کو ساری بات بتاتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، میں نے تمہیں منع کرا تھا نا، چاکلیٹ تمہارے لیے کتنی خراب ہے، اب آگے سے پھل کھانا اور ہمیشہ بڑوں کی بات ماننا اور چاکلیٹ کبھی بھی نہ چھونا۔ گولڈی اور نیلو بہت غریب تھے۔ نیلو کو اس کے مالک نے کام سے نکال دیا تھا۔ گولڈی نیلو سے کہتی ہے، نیلو اب ہم کیا کریں گے، ہمارے پاس تو کھانے کا سامان بھی ختم ہونے والا ہے اور مکان مالک بھی ہم سے کرایہ مانگ رہا ہے۔ نیلو کہتا ہے، میں کیا کروں گولڈی، مجھے کوئی کام بھی نہیں دے رہا ہے، میرے سیدھا ہونے کی وجہ سے لوگ مجھے بیوقوف بناتے ہیں۔ تبھی وہاں پر کالو آ جاتا ہے۔ کالو کہتا ہے، چلو میرا کرایہ نکالو، تم لوگ تو بہت کنجوس ہو، میرے گھر میں اتنے ٹائم سے رہ رہے ہو اور میرا کرایہ 1 مہینے سے نہیں دیا۔ نیلو کہتا ہے، کالو میں تمہارا کرایہ دے دوں گا، مجھے تھوڑا وقت چاہیے، میں اپنے لیے کام ڈھونڈ رہا ہوں۔ کالو کہتا ہے، تم نہ ہی کبھی کام ڈھونڈ پاؤ گے اور نہ ہی کبھی میرے پیسے دے پاؤ گے، اسی لیے چلو میرے گھر سے باہر نکلو۔
یہ کہہ کر کالو ان دونوں کو باہر نکال دیتا ہے اور وہ دونوں اڑتے اڑتے جنگل کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تبھی ان کی نظر ایک گلاب کے گھر پر پڑتی ہے۔ گولڈی کہتی ہے، مجھے تو یہ جادوئی گھر لگ رہا ہے۔ تبھی گھر میں سے آواز آتی ہے، ہاں تم نے صحیح پہچانا، یہ جادوئی گھر ہے۔ یہ گھر صرف اچھے لوگوں کے لیے ہے اور تم دونوں اچھے ہو، اسی لیے اس گھر میں رہ سکتے ہو۔ تمہارے لیے اس گھر میں ساری کھانے کی چیزیں اور سونے کا انتظام ہے تاکہ تم لوگ گھر میں آرام سے رہو۔ نیلو اور گولڈی خوش ہو جاتے ہیں اور اسی گھر میں رہنے لگتے ہیں۔ ایک دن کالو ان دونوں کا پتہ لگاتے ہوئے وہاں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے، یہ چڑیا کتنے آرام سے اس گھر میں رہ رہی ہے۔ ان لوگوں نے میرا کرایہ نہیں دیا، نہ اب میں ان کا گھر ان سے چھین لوں گا۔ تبھی گلاب کے گھر سے کالو کی اور کانٹے برسنے لگتے ہیں اور کالو وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ پھر نیلو اور گولڈی وہاں سکون سے اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ نیلو اور کالو بہت اچھے دوست تھے۔ وہ ہمیشہ ساتھ میں کھیلا کرتے تھے۔ کالو کی ماں گوری کو یہ بالکل پسند نہیں تھا۔ ایک بار کالو اور نیلو ساتھ میں کھیل رہے تھے۔ کالو کو کھیلتے کھیلتے چوٹ لگ جاتی ہے۔ کالو کہتا ہے، نیلو میرے پیر میں لگ گئی ہے، مجھے بچاؤ۔ تبھی وہاں پر گوری آ جاتی ہے۔ گوری کہتی ہے، ارے میرے بیٹے کو کیا ہوا؟ میرے بیٹے کو تو چوٹ لگ گئی ہے، ضرور نیلو نے ہی گرایا ہوگا۔ کیوں نیلو، تم نہیں سدھرو گے؟ چلو میں تمہاری شکایت ابھی تمہاری ماں سے کرتی ہوں۔ گوری دونوں بچوں کو لے کر گولڈی کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ گوری کہتی ہے، دیکھو گولڈی، تمہارے بیٹے نے میرے بیٹے کا کیا حال کیا ہے، تم اپنے بیٹے کو سمجھاتی کیوں نہیں؟ گولڈی کہتی ہے، کیا ہوا بہن، یہ کالو کو کیا ہو گیا؟ گوری کہتی ہے، تمہارے بیٹے نے میرے کالو کو گرا دیا ہے، اپنے بیٹے کو تم سنبھال کر رکھا کرو، آئندہ نیلو کو ہمیشہ کالو سے دور ہی رکھنا۔ گولڈی کہتی ہے، لیکن وہ دونوں تو دوست ہیں، ان کو الگ کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ گوری کہتی ہے، میں نے کہہ دیا نا، اپنے بیٹے کو میرے بیٹے سے دور ہی رکھنا۔ اتنا کہہ کر گوری وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر ایک دن گوری کالو سے کہتی ہے، کالو بیٹا، جنگل سے جا کر تھوڑے پھل لے آؤ، آج میں بہت تھکی ہوئی ہوں۔ کالو کہتا ہے، ٹھیک ہے ماں، ابھی لاتا ہوں۔ یہ کہہ کر کالو جنگل کی اور چلا جاتا ہے۔ جب کالو ندی کے اوپر سے گزر رہا ہوتا ہے، تبھی کالو کو چکر آنے لگتے ہیں اور وہ وہیں ندی میں گر جاتا ہے۔ نیلو بھی وہیں جنگل میں پھل لینے گیا ہوا تھا۔ نیلو کالو کو گرتا ہوا دیکھ لیتا ہے اور اسے ندی سے نکال کر کالو کے گھر لے آتا ہے۔ کالو گوری کو پوری بات بتاتا ہے، کیسے وہ ندی میں گر گیا تھا اور کیسے نیلو نے اس کی جان بچائی۔ گوری نیلو سے کہتی ہے، شکریہ بیٹا، تم نے میرے کالو کی جان بچائی، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا ہے، مجھے معاف کر دو۔ نیلو کہتا ہے، کوئی بات نہیں آنٹی، یہ تو میرا فرض تھا۔ نیلو گولڈی کا بیٹا تھا۔ نیلو کو گلاب کا باغ بہت پسند تھا۔ گولڈی نیلو سے کہتی ہے، نیلو تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم ہمیشہ گلاب کے باغ میں ہی رہتے ہو، تمہارا گھر پر من کیوں نہیں لگتا؟ نیلو کہتا ہے، ممی مجھے گلاب بہت پسند ہے، ان کی خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے، آپ بھی میرے ساتھ چلا کرو۔ گولڈی کہتی ہے، اگر میں تمہارے ساتھ وہاں جاؤں گی تو ہمارے گھر کا کام کون کرے گا؟ نیلو کہتا ہے، ٹھیک ہے، میں اکیلے ہی چلا جاؤں گا۔ گولڈی کہتی ہے،
مجھے تمہارے وہاں جانا بالکل پسند نہیں ہے، تم اب وہاں نہیں جاؤ گے۔ نیلو کہتا ہے پر مجھے تو وہاں جانا بہت پسند ہے۔ گولڈی کہتی ہے تم یا تو یہاں رہ لو یا اس گلاب کے باغ میں۔ پھر گولڈی نیلو کو گھر سے باہر نکال دیتی ہے۔ نیلو سیدھے گلاب کے باغ میں چلا جاتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ تبھی آواز آتی ہے کیوں رو رہے ہو نیلو؟ نیلو ڈر جاتا ہے اور کہتا ہے تم کون ہو اور کہاں ہو؟ تبھی آواز آتی ہے میں گلاب کا باغ ہوں، تم ڈرو نہیں، کیا میں تمہاری کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ نیلو کہتا ہے میری ماں نے مجھے گھر سے باہر نکال دیا ہے کیونکہ مجھے یہ باغ بہت پسند ہے، اب میں کہاں رہوں گا؟ آواز آتی ہے نیلو کوئی بات نہیں، تمہیں ابھی رہنے کی جگہ دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر باغ نیلو کو ایک گلاب کا گھر دیتا ہے۔ نیلو کہتا ہے شکریہ دوست، تم نے مجھے یہ گھر دے کر بہت مدد کی ہے۔ پھر نیلو اس گھر میں رہنے لگتا ہے۔ وہیں دوسری اور گولڈی بھی اپنے کیے پر پچھتا رہی تھی اور اداس تھی۔ گولڈی کہتی ہے مجھے نیلو پر اتنا غصہ نہیں کرنا چاہیے تھا، بیچارہ پتہ نہیں کہاں ہوگا، کیا کر رہا ہوگا، مجھے اس کو ڈھونڈنا پڑے گا، کہیں وہ کسی مصیبت میں تو نہیں۔ پھر گولڈی گلاب کے باغ پہنچ جاتی ہے اور اسے گلاب کا گھر دکھتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے ارے یہ کیا، یہ تو پہلے یہاں نہیں تھا۔ تبھی نیلو وہاں آ جاتا ہے۔ نیلو کہتا ہے ماں آپ یہاں کیا کر رہی ہو؟ گولڈی کہتی ہے بیٹا مجھے معاف کر دو، میں نے غصے میں تمہیں گھر سے نکال دیا۔ نیلو کہتا ہے کوئی بات نہیں ماں، آپ تو میری ماں ہو، آپ کو مجھ سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ یہیں میرے ساتھ اس گلاب کے گھر میں رہنا۔ پھر وہ دونوں خوشی خوشی وہیں رہنے لگتے ہیں۔ کالو اور گوری نے چڑیا کے بچے نیلو کو بچپن میں ہی چڑیا سے چرا لیا تھا۔ وہ اس سے سارا کام کرواتی اور اسے مارتی بھی تھی۔ گوری کہتی ہے سنو نیلو، تم آج کل ٹھیک سے کام نہیں کر رہے ہو اور زیادہ دوسری چڑیوں سے بات مت کیا کرو، تمہیں پتہ ہے نا مجھے تمہارا دوسری چڑیوں سے بات کرنا بالکل پسند نہیں ہے۔ نیلو کہتا ہے پر میں تو صرف بات کرتا ہوں، میں اکیلے کام کر کے بور ہو جاتا ہوں۔ گوری کہتی ہے زیادہ زبان مت لڑاؤ، میں سب جانتی ہوں، دیکھ رہے ہو کالو کتنی زبان لڑانے لگا ہے یہ۔ کالو کہتا ہے ہاں دیکھ رہا ہوں، بہت زیادہ ہی زبان لڑا رہا ہے۔ نیلو اب تم اگر کسی چڑیا سے بات کرتے ہوئے ملے تو بہت پٹو گے، سمجھ رہے ہو نا؟ نیلو کہتا ہے ٹھیک ہے، میں کسی سے بات نہیں کروں گا۔ پھر ایک دن نیلو جنگل میں لکڑیاں لینے جا رہا تھا، تبھی اسے ایک چڑیا پانی میں ڈوبتی ہوئی دکھتی ہے۔ نیلو دیر نہ کرتے ہوئے اس چڑیا کو بچا لیتا ہے۔ پھر نیلو پوچھتا ہے تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ گولڈی چڑیا تھی۔ گولڈی کہتی ہے شکریہ بچانے کے لیے، میں تو اس پیڑ پر بیٹھی ہوئی تھی، تبھی میرا پیر پھسل گیا اور میں یہاں ڈوبنے لگی۔ نیلو کہتا ہے چلو کوئی بات نہیں، چلو میں تمہیں تمہارے گھر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ گولڈی کہتی ہے ٹھیک ہے چلو۔ گولڈی اس کو اپنے گھر لے جاتی ہے۔ کالو اس کا گھر دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ کالو کہتا ہے اتنا سندر گھر سونے کا میں نے کبھی نہیں دیکھا، کیا یہ تمہارا گھر ہے؟ گولڈی کہتی ہے ہاں یہ میرا گھر ہے، چلو اندر سے تمہیں گھر دکھاتی ہوں، پھر تمہیں ایک بات بھی بتانا ہے۔ نیلو اس کے ساتھ اندر چلا جاتا ہے۔ نیلو کہتا ہے یہ گھر تو اندر سے بھی بہت سندر ہے، لیکن تم مجھے کیا بتانا چاہ رہی تھی؟ گولڈی کہتی ہے تمہیں پتہ ہے
जिन्हें तुम अपना माँ बाप मानते हो, गौरी और कालू, वो तुम्हारे असल माँ बाप नहीं हैं। गांव में सब लोग ये बात जानते हैं, लेकिन गौरी के मुंह न लगाने के कारण कोई तुम्हें बता नहीं पाया, इसीलिए मैं तुम्हें बता रही हूँ। नीलू कहता है, क्या तुम सच कह रही हो? अगर ये बात सच है तो मैं उस घर में अब कभी नहीं जाऊँगा। अब मुझे समझ में आया, मुझे दूसरी चिड़ियों से बात करने क्यों नहीं दिया जाता था। कोयली कहती है, ठीक है, तुम मेरे घर में रह सकते हो, मेरे भी माँ बाप गुजर गए हैं, मैं भी इस घर में अकेली रहती हूँ। फिर दोनों खुशी खुशी घर में रहने लगते हैं। एक गोल्डी चिड़िया थी, उसका आलू का खेत था। गोल्डी आलू के खेत में खूब मेहनत करती थी। गोल्डी कहती है, इस बार मैंने इस खेत में बहुत मेहनत की है, मुझे लगता है इस बार खूब अच्छी फसल होगी। वहीं दूसरी ओर गोल्डी और कालू का भी आलू का खेत था। वह दोनों बहुत आलसी थे। वह दोनों सारा दिन ऐसे ही गुजार देते थे। गोरी कहती है, सुनो कालू, आज खेत में तुम पानी डाल देना, वरना सारा पेड़ सूख जाएंगे। कालू कहता है, अरे गोरी, आज तुम डाल दो, मैं तो बहुत थक गया हूँ, मुझसे आज काम नहीं हो पाएगा। गोरी कहती है, तुम बहुत आलसी हो कालू, एक काम भी नहीं होता तुमसे। वहीं दूसरी ओर गोल्डी की मेहनत रंग ला रही थी। उसके खेत में हरे हरे पौधे निकल आए थे। एक बार कालू और गोरी गोल्डी के खेत में पहुंच जाते हैं। वो गोल्डी का खेत देखकर हैरान हो जाते हैं। गोरी कहती है, अरे ये चिड़िया के खेत तो देखो, कितना हरा भरा है, और हमारा खेत कितना बेकार है। कालू कहता है, हाँ, ये चिड़िया तो बहुत पैसे कमा लेगी अगर इसकी फसल ऐसे ही बढ़ती रही, हमें कुछ करना पड़ेगा। गोरी कहती है, खबरदार, अगर तुमने इस खेत को हाथ भी लगाया, हम इस खेत को कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हमने इस खेत को कुछ करा तो सारा नाम हम पे ही आएगा, हमें इसके घर को कुछ करना पड़ेगा। कालू कहता है, तुम सही कह रही हो गोरी। फिर वो दोनों गोरी के घर पहुंच जाते हैं और उसके घर में आग लगा देते हैं, लेकिन वो लोग खुद ही उस आग में फंस जाते हैं और जल जाते हैं। गोल्डी को जब पता चलता है उसका घर जल गया है, तो वो अपने खेत में आकर रोने लगती है। तभी उसे आवाज़ सुनाई देती है, क्यों रो रही हो गोल्डी, क्या हुआ? गोल्डी कहती है, आप कौन हो और कहाँ हो? आवाज़ आती है, मैं जादुई आलू का पेड़ हूँ, जिसकी तुम बहुत देखभाल करती हो, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? गोल्डी कहती है, मेरा घर जल गया है, मेरे पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है। तभी वहाँ जादुई आलू का घर आ जाता है। गोल्डी कहती है, शुक्रिया दोस्त, मेरी मदद करने के लिए। फिर गोल्डी उसी घर में रहने लगती है। गोल्डी और जैक पति पत्नी थे। वो लोग एक पुराने घर में रहते थे। जैक कालू के खेत में काम करता था। कालू कहता है, ए जैक, जल्दी जल्दी काम कर, तू बड़ा आलसी हो गया है, बहुत ही धीरे धीरे काम करता है, चल अब जल्दी से हाथ चला। जैक कहता है, कालू मालिक, मैं काम तो कर रहा हूँ, अब वहाँ आराम से बैठ जाइए। कालू कहता है, मुझसे जबान लड़ाता है, तेरी इतनी हिम्मत, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। फिर कालू जैक को पीटने लगता है। जब शाम को जैक घर लौटता है तो गोल्डी उससे कहती है, अरे जैक, आपके पंख में क्या हुआ, आपको जख्म कैसे लगे? जैक कहता है, अरे कुछ नहीं, रहने दो, मुझे भूख लगी है, तुम खाना दे दो। गोल्डी कहती है, नहीं जैक, मुझे पहले ये बताओ, ये तुम्हारे चोट कैसे लगी? फिर जैक गोल्डी को सारी बात बताता है, कैसे उसको कालू ने मारा। फिर एक दिन कालू रास्ते में झाड़ियों पर फंस जाता है। तभी वहाँ से गोल्डी निकल रही थी।
گولڈی سوچتی ہے، ارے یہ تو وہی کالو ہے جس نے میرے پتی کو مارا تھا، یہ تو بہت بیکار پنچھی ہے، میں اس کو نہیں بچاؤں گی۔ پھر سوچنے کے بعد گولڈی کہتی ہے، ارے یہ بھلے ہی غلط ہو پر میں تو غلط نہیں ہوں، میں کسی کو مرتا ہوا نہیں چھوڑ سکتی۔ پھر گولڈی کالو کو بچا لیتی ہے۔ کالو کہتا ہے، شکریہ گولڈی، تم نے میری جان بچائی، بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ گولڈی کہتی ہے، کچھ نہیں، میں جانتی ہوں تم بہت برے ہو، تم جیک کو مارتے ہو، تم میرے لیے کیا ہی کر سکتے ہو؟ کالو کہتا ہے، معاف کر دو گولڈی، مجھے نہیں پتا تھا جیک تمہارا پتی ہے، میں اب جیک سے معافی مانگ لوں گا اور میں تمہیں میری جان بچانے کے بدلے میں اپنا کھیت دیتا ہوں۔